दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई हकीम नवीद निज़ामी। मोहतरम दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वीडियो लेके आया हूं। आज पहली वीडियो मेरी गुजर गई है कि जिसमें मैंने आपको जोड़ा लगाने का बताया था। आज मैं सबसे अहम वीडियो आपको दे रहा हूं, मालूमात दे रहा हूं, और वो ये है कि मैं आज आपको 10 नस्लों का तारफ़ करवाऊंगा कबूतरों का, और उनके आपस में क्रॉस का, कि 10 नस्लें आपको बताई जाएंगी कि ये कबूतर हैं, और उन दोनों यानी कि 10 नस्लों के जो आपस में मैंने क्रॉस डाले हैं, साल के मेरे ज़ाती तजर्बात और मेरे बड़ों के तजर्बात, वो दोनों चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। जोड़ा लगाने की तरकीब वही होगी जो मेरी पिछली पोस्ट में हो चुकी है, लेकिन ये मैंने स्पेशल, लोग मुझसे पूछते थे तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये इन नस्ल के कबूतरों को इन नस्ल में क्रॉस दिया जाए तो कबूतर बहुत ज़्यादा परवाजी और सियान वाले निकलते हैं। पहले नंबर पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हैं जी कसूर के काले हैं, और कुछ लोग इनको कमगर भी कहते हैं। कमगर तो अभी इनका नाम तो काले कमगरों का नाम, यानी कि जो काले कबूतर हैं इनका नाम तो लाहौरियों ने अब रखा है, लेकिन इनको आज से 20-30 साल पहले सिर्फ काले कबूतर कहा जाता था। इनकी आंखें बिल्कुल सुर्ख हैं, और इनको यानी कि ना जो सियालकोट के बटेरे कबूतर हैं उनके साथ क्रॉस दिया जाए तो इंतहाई परवाजी और इंतहा के सियाने कबूतर निकलते हैं। ये है जी काला कसूरी है, और इसके साथ जो जोड़ों में बहुत ज़्यादा काम देते हैं, ये देते हैं सियालकोटी बटेरे। ये मादा बटेरी है, इनकी आंखें नीली हैं, जालीदार हैं इनकी आंखें, और थोड़ी सी गहरी होती हैं, और इनके यानी कि जोड़े यानी काला नर और उसके साथ बटेरी मादी लगा दें और इंशाल्लाह आप देखेंगे इन जैसा रिजल्ट है ही नहीं। बहुत कमाल का रिजल्ट है। ये परवाज में, सियान में बहुत ही ज़बरदस्त जोड़ा है। और इसके बाद यानी कि 2 नस्लें हो गई हैं। अब मैं आपको दिखा रहा हूं, यह है जी सियालकोटी चूहा कबूतर है। सियालकोटी कबूतर चूहा, इनकी आंखें जो हैं वो गहरी नीली हैं, पथरीली, और ये सियान और परवाज में इंतहा के शानदार कबूतर हैं, और सियान में तो शायद ही इनका कोई सानी हो, ठीक है। और इनके साथ जो मेरे तजर्बे में आया है कि इनके साथ अगर गलवा जलंधरी को, गलवे 2 किस्म के हैं, एक जलंधरी है और एक बटाले वाले हैं। जो जलंधरी हैं उनकी आंखें सफ़ेद हैं और उनके सफ़ेद जालीदार हैं, और उनमें हल्की सी सुर्खी है, और जो बटाले वाले हैं उनकी नीली आंखें हैं, ठीक है। इनके साथ चूहों के साथ अगर आपने क्रॉस देना है तो वो जलंधरी गलवों का देना है, और इसके साथ मैं आपको दिखा रहा हूं मादा जो जलंधरी गलवी है। ये देखें जी, ये जलंधरी गलवी है मादा, ठीक है। इसकी आंखें बिल्कुल सफ़ेद है और उनमें हल्की सी सुर्खी है और इंतहा की जाली है, ठीक है। इनका भी यानी कि इनको अगर आपस में क्रॉस दिया जाए तो बहुत ही ज़बरदस्त परवाजी और सियान वाले कबूतर बनते हैं। और मोहतरम दोस्तों, तरीकाकार आपने वही रखना है कि जोड़े में जो मैंने बताया है कि वजूद नर कैसा होना चाहिए, मादा कैसा होना चाहिए, उसी स्टाइल से आपने लगाना है। ये गलवा और चूहा क्रॉस आ गया। और अगला मैं आपको बता रहा हूँ, ये है जी मेरे पास एक रामपुरी कबूतर है। ये जो टैडी कबूतर हैं उनकी ये बेस होती है। असल में जो टैडी कबूतर है वो इन कबूतरों से बने हैं। ये रामपुरी कबूतर है। रामपुरी कबूतरों के साथ अगर आप, इनकी आंखें हैं जी बिल्कुल सफ़ेद मोतीचूर, और उनके गिर्द हल्का सा जो है सुरमई जो है वो रिंग है, ठीक है। ये सियान में, परवाज में बहुत कमाल के कबूतर है, ठीक है। इनके साथ अगर कमगर कबूतरों को क्रॉस दिया जाए तो इनकी यानी कि परवाजें बहुत ही लाजवाब होती हैं। ये मेरे पास एक कमगर मादा है, इसकी आंख सुर्खी मायल जालीदार आंख है। तो यानी कि इनके जोड़े भी, इनको अगर आपस में क्रॉस दिया जाए तो इनकी बहुत ज्यादा परवाज है, ठीक है। तो इसके बाद आ गया जी कि मैं आपको एक और, यानी कि ये नस्लें हो गई। अब मैं आपको दिखा रहा हूं, ये कबूतर है जी कासनी,
اور یہ نہ کاسنی کمگر ہے اور نہ یہ فروزپوری ہے، یہ عام کاسنی کبوتر ہے، جو کبوتر سفید اور ہلکی سی سرخی مائل آنکھوں میں ہوتے ہیں، اور ان کی آنکھ کے اندر کی جو زمین ہے وہ ہلکی ہوتی ہے، بالکل جیسے یلو ہلکی سی، جس کو بولتے ہیں جیسے بوسکی کلر کی ہے نا زمین، وہ ہے، اور اس کے اوپر ہلکا سا سفید سرخ جالی ہے اور اس کے ساتھ سفید رنگ ہے، ٹھیک ہے۔ ان کبوتروں کو میں نے، میرے تجربے میں آیا ہے کہ یعنی کہ جو میں نے خود تجربہ کیا ہے کہ ایسا یعنی کہ کاسنی کبوتر مادہ ہو یا نر ہو، اور ان کے ساتھ اگر علی والے کبوتروں کو کراس دیا جائے، وہ کاسنی نر تھا، یہ علی والی مادہ ہے، علی والی مادہ علی والے کبوتروں کا بھی سیان پرواز میں کوئی ثانی نہیں ہے، بہت ہی لاجواب نایاب کبوتر ہے۔ اگر کسی کے پاس علی والے کبوتر ہوں اور ان کو کاسنی کبوتروں کے ساتھ کراس دے، انشاءاللہ کبھی آپ کا جوڑا خطا نہیں جائے گا، یہ سیان پرواز میں بالکل بڑے ہی زبردست ہیں۔ اور اگلی دفعہ میں آپ کو آخری جوڑا دکھا رہا ہوں، یہ ہے جی میرے پاس چھت والا کبوتر ہے، ٹھیک ہے جی، یہ چھت والا گہرا کبوتر ہے، ان کی آنکھیں بھی بہت گہری اور پتھریلی ہیں، اور ان کو اگر دھوپ میں دیکھا جائے تو یہ چاندی جیسی دکھتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کے ساتھ جو میں نے کراس ڈال کے دیکھا ہے، کافی سارے کراس پرواز کے لیے بنا کے دیکھے ہیں، جتنی پرواز انہوں نے دی ہے موتی والے کبوتروں سے، موتیوں والے سے، اتنی کبھی نہیں کسی کے ساتھ دی۔ میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، یہ ہے جی موتیوں والی مادہ۔ ان کے ساتھ جب بھی ان کو کراس دیا ہے تو اتنے لاجواب کبوتر نکلے ہیں، یہ موتیوں والے کبوتر ہیں، ان کی آنکھیں بالکل ہلکی نیلی اور بہت زیادہ جالی دار ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کو اگر ان کے ساتھ کراس دیا جائے تو بہت ہی پروازی کبوتر بنتے ہیں۔ محترم دوستو، یہ 10 نسلیں میں نے آپ کو دکھائی ہیں، اور 10 نسلوں کو آپس میں کراس دیں، اور انشاءاللہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس ان کبوتروں میں سے نسلوں میں سے کوئی بھی نسل کے کبوتر ہیں، ان کو آپس میں کراس دیں، انشاءاللہ پرواز اور سیان کا آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ کسی کے تجربے کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ محترم دوستو، یہ میری ویڈیو مکمل ہو گئی ہے۔ آئندہ انشاءاللہ میں ویڈیو لاؤں گا کہ سبز آنکھیں کیسے بنائی جاتی ہیں، کیونکہ کسی بندے نے انڈیا سے بتایا تھا کہ ہم پاکستان کے بڑے بڑے استاد جو ہم سے پوچھتے ہیں، ہم سے منتیں کرتے ہیں ہماری کہ ہمیں بتایا جائے، اگر ان گدوں کو کوئی بندہ یہ بتائے کہ وہ ہم سے پوچھ لے، ہم اس کو بتا دیں، کیوں ہماری انسلٹ کرواتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی اگر وہ جلندر کا بندہ کہتا ہے تو اس کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے میرا دادا پردادا یہ جلندر کے سب سے بڑے استاد تھے، اور انشاءاللہ کوئی بات بھی پوچھیں گے انشاءاللہ آپ کو ضرور بتائیں گے۔ محترم دوستو، یہ میری ویڈیو مکمل ہو گئی، اگلی میں سبز آنکھ پہ ویڈیو لے کے آؤں گا۔ محترم دوستو، کوشش کیا کریں میری پوسٹ کو لائک شیئر کیا کریں تاکہ آپ کو میری ویڈیو ملتی رہے۔ بسلام، آپ کا بھائی، آپ کا دوست حکیم نوید نظامی۔